अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। एक छोटा सा, प्यारा सा और खूबसूरत सा लेकिन सबक आमोज किस्सा जो 2-4 मिनट में खत्म हो जाएगा, वो सुनिए आज किस्सा। ये किस्सा आप बार बार सुनेंगे और आप मोटिवेट होंगे। आज के इस छोटे से किस्से से हमको 2 बातें सीखने को मिलेगी। नंबर 1 कि अगर एक मां और एक उस्ताद एक नालायक और डम बच्चे को यह यकीन दिला दे कि वो नालायक नहीं बल्कि लायक है, तो उस बच्चे की तकदीर बदल जाएगी। और दूसरी चीज हमको इससे यह सीखने को मिलेगी कि नेगेटिव और मनफी बातें करके फायदा तो कुछ नहीं होता बल्कि हमेशा नुकसान ही होता है। और एक तीसरा भी सबक इसमें मिला है, लेकिन वो मैं नहीं बताने वाला हूं। मैं आज आपका इम्तिहान लेने वाला हूं। आप मुझे कमेंट में बताइए कि इस छोटे से किस्से से हमने तीसरा सबक क्या सीखा, तीसरा हमको क्या सीखने को मिला। आप भी तो कुछ बताएं, सब मैं ही बताऊं। मुझे भी देखना है कि आप हमारे किस्सों को कितने गौर से और कितना ध्यान से सुनते हैं। तो चलिए, और मुझे उम्मीद है कि आप जरूर तीसरी बात क्या सीखने को मिली वो हमको कमेंट में जरूर बताएंगे। तो वो छोटा सा किस्सा ये है, लेकिन आज का किस्सा शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, जैसा कि आप जानते भी है कि हमारा अपना एक छोटा सा बिजनेस है, एक छोटी सी तिजारत है, मिफ्ताही परफ्यूम्स, जहां पर हमने अभी तकरीबन 4 महीने हो गए इसको शुरू करके माशाल्लाह 5000 के ऊपर हमने ऑर्डर्स आप तक पहुंचा दिए हैं। और इतना अच्छा फीडबैक उसका आ रहा है कि यानी हमको ऐसा लग रहा है कि वाकई में हम तिजारत के साथ आपको ओरिजिनल और असली जो इत्र है वो आप तक पहुंचा रहे हैं। मैं आज 2 खुसूसी इत्र, एक जन्नतुल फिरदौस और दूसरा है मस्क अल सफा, ये पहले भी बता चुका हूं। ये 2 इत्र आप परचेस करके देखिए, वाकई में आपको बेहद पसंद आएगा। और आपको ये खुशबू लगाने के बाद हर कोई आपसे पूछेगा कि आपने कहां से खरीदा, तो आप जरूर हमारा नाम जरूर बताइएगा। आप भी खरीदिए और अपने दोस्तों को भी रिक्वेस्ट कीजिए कि ये आप एक मर्तबा क्यों नहीं होता आप खरीदें। मुझे उम्मीद है कि आप एक मर्तबा खरीदेंगे तो आप बार बार ऑर्डर करेंगे और ये आपके लिए नफे का सौदा होगा। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप जरूर हमारी वेबसाइट भी विजिट करेंगे और जो स्क्रीन पर नंबर आ रहा है इस नंबर पर कॉल करके आप ऑर्डर भी करेंगे। ठीक है, चलिए आज का किस्सा सुनते हैं कि अमेरिका में एक बड़ा मशहूर साइंसदान गुजरा है जिसका नाम थॉमस एडिसन या थॉमस एडिसन था। पूरी दुनिया में एक मशहूर साइंसदान था वो। उसके साथ हुआ असल में यह था कि बचपन में बुखार की वजह से उसकी कुव्वत गोयाई यानी बोलने की ताकत से वो महरूम हो गया था, यानी वो गूंगा हो गया था। लेकिन वो जब छोटा था तभी का एक किस्सा है कि एक दिन उसके स्कूल से यानी स्कूल में उसको उसके टीचर ने एक लेटर दिया, बंद लिफाफा, सर बमोहर लिफाफा उसके हाथ में दिया और कहा कि ये जल्दी से ले जाकर तुम्हारी मां को दे देना। अब थॉमस ने वो लेटर लिया और लाकर अपनी मां को दे दिया। मां ने वो लेटर खोला और उसको पढ़ा तो मां के आंखों से आंसू जारी हो गए। फिर उस मां ने यानी थॉमस की मां ने बाआवाज़ बुलंद वो खत पढ़ा। उसमें मां ने यह सुनाया कि तुम्हारा बेटा एक जीनियस लड़का है, यानी बहुत होशियार, बहुत ज़हीन है, और हमारा स्कूल उसके लिए बहुत छोटा है और हमारे स्कूल में इतने अच्छे उस्ताद भी नहीं है जो तुम्हारे बेटे को पढ़ा सके, इसलिए आप इसे खुद ही पढ़ाए या कोई दूसरी बड़ी और अच्छी स्कूल में उसको ले जाकर डाले। बस मां ने इतना पढ़ा और थॉमस को सुनाया, यानी बुलंद आवाज से पढ़ के सुनाया अपने बेटे को। उसके बाद थॉमस की मां ने थॉमस की पढ़ाई की जिम्मेदारी अपने कंधों पर ले ली और उसे खूब पढ़ाया, उस पर खूब मेहनत की। जब सालों के बाद थॉमस एडिसन एक साइंसदान के तौर पर पूरी दुनिया में, पूरे आलम में मशहूर हो गया, तब तक उसकी मां, उसकी वालिदा वफात पा चुकी थी, इस दुनिया से जा चुकी थी।
ایک دن تھامس اپنے خاندان کے پرانے کاغذات میں کچھ ڈھونڈ رہا تھا، کچھ تلاش کر رہا تھا، تو اسے وہی خط ملا جو بچپن میں اس کے ٹیچر نے ماں کو دینے کے لیے کہا تھا اور ماں نے اس کو سنایا تھا۔ اس خط کو جب تھامس نے کھول کر پڑھا تو اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ ماں نے جو سنایا تھا وہ اس میں لکھا ہوا نہیں تھا، بلکہ اس خط میں جو اوریجنل جو تحریر تھی وہ یہ تھی کہ آپ کا بیٹا انتہائی غبی، کن ذہن، ناکارہ اور پونا اور بمبئی کی زبان میں کہے تو ایک نمبر کا ڈیمس اور دماغی طور پر بالکل بیکار ہے، اور آپ کے بیٹے کو ہم ایک دن کے لیے بھی ہمارے اسکول میں نہیں رکھ سکتے، ہم آج کے آج ہی اسے ریسٹیگیٹ کر رہے ہیں، یعنی اسکول سے نکال رہے ہیں۔ ہائے، جب تھامس نے یہ خط ماں کا پڑھا، یعنی جو خط جو پڑھا اوریجنل اس میں لکھا ہوا تھا، اسے حیرت ہو گئی۔ وہ گھنٹوں سر کو ہاتھ لگا کر بیٹھ گیا کہ ماں نے بالکل بروقت کیسے مضمون کو بدل کر اسے سنا دیا، اور ماں کے دماغ میں اس وقت کیا چل رہا تھا۔ اس دن سے تھامس ایڈیسن نے اپنی ڈائری کے اندر، بلکہ عوامی طور پر بھی وہ لوگوں سے کہتا تھا کہ تھامس ایڈیسن ذہنی طور پر ایک ناکارہ، ایک بیکار اور ڈیمیج بچہ تھا، لیکن اسے ایک عظیم ماں نے اس صدی کا سب سے بڑا سائنسدان بنا دیا۔ آج میں جو کچھ بھی ہوں اس کا کریڈٹ صرف اور صرف میری ماں کو جاتا ہے۔ واقعی میں نے بھی جب یہ قصہ پڑھا تو میں بھی حیران ہو گیا۔ ایک ماں کی سوجھ بوجھ پر، ایک ماں کی جو ماں کی محبت، ماں کی ممتا اور ماں کی جو تربیت ہوتی ہے، وہ مجھے اس قصے سے سیکھنے کو ملا۔ واقعی میں اگر ماں چاہے تو نسلوں کو سنوار دیتی ہے، اور ایک اچھی اور ایک مثبت سوچ، ایک پازیٹیو سوچ انسان کو پروان چڑھا سکتی ہے۔ مضمون الگ، لیکن جیسے میں نے پہلے کہا نا، اگر ایک ماں اور ایک استاذ ایک نالائق اور ناکارہ بچے کو صرف یہ یقین دلانے میں کامیاب ہو جائے کہ وہ ناکارہ اور نالائق نہیں ہے، تو بچی کی قسمت سنور سکتی ہے، سنور جائے گی بلکہ۔ ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا قصہ بے حد پسند آیا ہوگا، اور اس میں جو 3 باتیں سیکھنے کو ملی، 2 تو میں نے بتا دی، ایک آپ کو خود ہی معلوم ہو گیا، وہ آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے، میں اس کا انتظار کر رہا ہوں۔ تو ہمیں اس قصے سے یہ 3 باتیں سیکھنے کو ملی۔ ویسے سیکھنے والے کو تو ہر لائن سے بہت کچھ سیکھنے کو مل جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو اسے آگے ضرور شیئر کریں۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے، اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، اور یہاں کی امن و شانتی، ترقی، انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھیوں، اگر آپ GCC کنٹری یعنی گلف کنٹری میں آپ جاب کرنا چاہتے ہو اور جاب ڈھونڈ رہے ہوں، جیسے کہ دبئی، سعودی، عمان، بحرین، قطر، کویت، کسی بھی کنٹری میں آپ کو جاب کرنا ہے، تو اب آپ کے جاب کی سرچ ختم ہو گئی۔ اریبہ ٹورزم پر آپ کا CV بھیجائے اور ہمارے نمبرات پر کانٹیکٹ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو آپ کے ٹیسٹ کے مطابق آپ کی جاب آپ کو دیں گے۔ الحمدللہ ہمارے پاس ابھی سعودی کے 100 ویزا آئے ہوئے ہیں، تو جن لوگوں کو بھی جو بھی ریکوائرمنٹ ہے آپ اس نمبرات پر کانٹیکٹ کریں اور آپ ہمیں اپنا CV بھیجائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسائل، فضائل اور دین کی ضروری معلومات کے لیے ہمارے آسان دین چینل کو وزٹ اور سبسکرائب کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔